अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। मैं आज आपके पास हाजिर हुई हूँ ये इसका पार्ट 10 लेकर। उम्मीद है आपको ये नावल पसंद आ रहा होगा। आप लोगों के लाइक्स नहीं आ रहे चैनल पे, व्यूज़ भी कम हो गए हैं। काइंडली आप वीडियोस को पूरा देखा करें। तो ये नावल को आप शुरू करते हैं उससे आगे। ठीक है, यहाँ पे था। चलिए अब शुरू करते हैं। ज़मार के जाते ही हमज़ा ने दरख्त के साथ रस्सी को रगड़ते हुए खोलने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रही। अपने इर्द गिर्द नज़र डाली तो हर तरफ अंधेरा था। इतने में हमज़ा को उसके पाँव पर कुछ चीज़ रेंगती हुई महसूस हुई, जिसे महसूस करते ही हमज़ा के मुंह से ऊंची चीख निकली, जो ज़मार के कानों से टकराई थी। हाथ में सिगरेट लगाते कुर्सी पर बैठे इसके चेहरे पर सुकून की मुस्कुराहट आ गई थी। इसको हमज़ा की चीखें ऐसे सुकून दे रही थी जैसे कोई इसके जख्मों पे मरहम लगा रहा हो। अंजा की चीखों की आवाज़ आना बंद हो गई थी। जमार सिगरेट हाथ में पकड़े अभी तक वहीं कुर्सी पर बैठा था जब दरवाज़ा खुलते ही नवाज अंदर आया था। नवाज के यूं अंदर आने पर भी जमार ने इसकी तरफ नहीं देखा था। जमार साहब, ये कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा? आप तो ऐसे नहीं थे, और इस बेचारी का क्या कसूर है? आप इसको तलाक तो दे रहे हैं, तो फिर इतनी अजियत क्यों दे रहे हैं? नवाज की बातों को सुनकर जमार ने नवाज की तरफ एक नज़र देखा। जमार के देखने पर नवाज ने फौरी अपनी नज़रें नीचे कर ली थी। तुम जाओ यहाँ से, मुझे अकेला छोड़ दो, जमार ने सिगरेट को बचाते हुए कहा। जी जमार साहब। नवाज जमार की बात सुनकर कमरे से बाहर आ गया, लेकिन इसका ज़मीर गवारा नहीं कर रहा था कि वो बेग फैमिली की बड़ी बहू को इस तरह जंगल में अकेला छोड़ दें। जमाल साहब, मुझे माफ़ कर दीजिएगा। नवाज ये कहते हुए पॉकेट से मोबाइल निकालकर साथ ही मुर्तज़ा बेग को कॉल मिला दी थी। मुर्तज़ा बेग को कॉल मिलाकर अभी नवाज को मायूसी हुई थी, क्योंकि वो कराची जा चुके थे, यही सोचकर कि जुमार और अंजा के अकेले में एक साथ वक्त गुजार लेंगे। मुर्तज़ा बेग को अब बताने का भी कोई फ़ायदा नहीं था, ये सोचकर नवाज ने कॉल बंद कर दी थी। अभी नवाज कमरे के दरवाजे पर ही खड़ा था कि जुमार कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गया था। जुमार को देखकर नवाज फ़ौरन पीछे हट गया था। शुक्र है अल्लाह का, जमाल साहब को कुछ तो ख्याल आया। नवाज ने जमाल को इसी सिमट जाते देखा तो गहरा सांस लेते हुए कहा, बाबा जान कहाँ हैं आप? मुझे यहाँ से ले जाएं प्लीज़, बाबा जान आ जाएं। अंजा नीम बेहोशी की हालत में बोल रही थी। इसे अपना सांस बंद होता महसूस हो रहा था, साथ ही इसका पूरा वजूद सड़ पड़ गया था। सर को झुकाए अंजा अपने बाबा जान को पुकार रही थी जब जमाल इसके पास पहुंचा था। ये क्या कर दिया है जमाल? अंजा की हालत देखते हुए जमाल ने कहा और अंजा की तरफ बढ़ा। दरख्त के पीछे जाते हुए इसने अंजा के हाथों को खोला। हाथों के खुलते ही अंजा, जो नीम बेहोशी की हालत में थी, इसने बामुश्किल सर उठाकर अपने इर्द गिर्द देखा। इतने में जमाल इसके सामने आ गया था। जमाल, आप आ गए, मुझे यकीन था मुझे लेने आएंगे। मुझे अंधेरे से डर लगता है। अंजा, जो बुरी तरह डर गई थी, जमाल को देखते ही यकदम से जमाल के सीने से जा लगी थी। प्लीज़ मुझे यहाँ से ले जाएं। अंजा ने अपने दोनों हाथों से जमाल की शर्ट को मजबूती से पकड़ा हुआ था। अंजा के यूं एकदम से सीने से लग जाने पर जमाल को एहसास हुआ कि उसने गुस्से में आकर कितनी बड़ी गलती कर दी थी। जमाल अंजा के बर्फ जैसे ठंडे वजूद को महसूस कर रहा था। इससे पहले वो अपने बाजुओं का खजार अंजा के इर्द गिर्द हायल करता। अंजा के हाथों की गिरफ्त जमाल की शर्ट पर ढीली पड़ते ही वो ज़मीन पर बेहोश होकर गिरने वाली थी कि जमाल ने फौरन इसे अपनी बाहों में समेटते हुए गिरने से बचाया। अंजा, होश में आओ। जमाल ने बेहोश हुई अंजा के गाल पर थपकी देते हुए कहा, लेकिन अंजा होश में नहीं आई थी। शिट! जमाल को उम्मीद नहीं थी कि इसका गुस्सा अंजा को इस हालत तक ले जाएगा। जमाल ने अंजा को अपनी बाहों में उठाते हुए फौरन होटल की तरफ चला गया था। जमाल साहब, अंजा मैम को क्या हुआ है? नवाज ने जैसे ही अंजा को जमाल के साथ इस हालत में देखा तो परेशान होते हुए बोले, जाओ जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ। जमाल ये कहते हुए कमरे में आया और अंजा को बेड पर लटाते हुए इसके माथे पर हाथ रखा। ये इतनी ज़्यादा ठंडी क्यों पड़ रही है? जमाल ने ये कहते हुए अंजा पर कंबल ओढ़ दिया, साथ ही कमरे का हीटर ऑन कर दिया था। अंजा के हाथ की हथेली को अपने हाथों से रगड़ते हुए वो अंजा का चेहरा देख रहा था, जो दूध की तरह सफ़ेद हो रहा था। होश में आओ अंजा, होश में आओ। जमाल बार बार अंजा के चेहरे की तरफ देख रहा था। इतने में नवाज डॉक्टर को ले आया था, जो इस वक्त कगान के नज़दीकी क्लिनिक पर मौजूद था। नारायण कगान जैसी जगहों पर अस्पताल काफ़ी फासले पर थे, और रात के इस पहर किसी डॉक्टर का मिलना किसी मौजे से ही कम था। इनकी नब्ज़ बहुत आस्ता चल रही है और साथ ही हार्ट बीट भी नॉर्मल से कम है। लगता है इन्हें कोई सदमा लगा है, इस वजह से इनका पूरा जिस्म ठंडा पड़ रहा है। मैं इन्हें ये इंजेक्शन दे देता हूँ। अगर इनका बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल ना हुआ और हार्ट बीट नॉर्मल ना हुई तो आप इन्हें अस्पताल ले जाएं। मेरा यही मशवरा होगा आपको, डॉक्टर ने जमाल को कहा, जो बात तो डॉक्टर की सुन रहा था, लेकिन इसकी नज़रें अंसा के चेहरे पर ही थीं। और हाँ, कमरे में
भी एक और हीटर का इंतज़ाम कर लें, इससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। डॉक्टर जमार को सारी हदायत देते हुए वहाँ से चला गया था। नवाज़, तुम होटल वालों को हीटर का कहो और टिकट बुक करवाओ जितनी जल्दी हो सकता है, जमार ने नवाज़ को कहा। जमार साहब, बेहतर यही होगा कि हम सुबह इस्लामाबाद के लिए निकल जाएं। गाड़ी मैं ड्राइव कर लूँगा, इस्लामाबाद से कराची हम जल्दी पहुँच जाएंगे। नवाज़ ने शॉर्ट रास्ता बताया था। जो भी करना है जल्दी करो, जमार ये कहते ही नवाज़ कमरे से बाहर चला गया था। थोड़ी देर बाद ही होटल के स्टाफ ने कमरे में हीटर ला कर रख दिया था, लेकिन इससे भी अंजा को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। कमरे के टेम्परेचर से जमार को सूरज की तपिश जैसी गर्मी महसूस हो रही थी, लेकिन अंजा का बॉडी टेम्परेचर वैसे का वैसा था। जमार को इस बात की खबर नहीं थी कि इसने अपने गुस्से में आकर क्या कर दिया था। अंजा के माथे पर हाथ रखते हुए जमार ने अंजा के दिल पर हाथ रखा, जहाँ जमार को अंजा के दिल की धड़कन महसूस नहीं हो रही थी। मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर सकता हूँ। जमार ने इमरजेंसी कॉल मिलाई, लेकिन वहाँ से भी 3 घंटे का कहा गया था। एक तो इतनी दूर ओपनिंग रखने का आइडिया किसने दिया था जहाँ कोई सहूलत भी नहीं है। जमार ने मोबाइल बंद करते हुए मुड़कर अंजा की तरफ देखा। कमरे का टेम्परेचर बढ़ रहा था। जमार बेड की दूसरी तरफ आकर अंजा के पास बैठ गया था। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता था, लेकिन जमार ने गहरा सांस लेते हुए बात अधूरी छोड़ दी थी और साथ ही अंजा को अपनी बाहों में बढ़ते हुए अपने सीने से लगा लिया था। शायद तुम्हें इससे कुछ बेहतर महसूस हो। अंजा को अपने सीने से लगाते हुए जमार की हार्ट बीट तेज़ हुई थी, जैसे जिसे वो इग्नोर करते हुए इसने अंजा के गिर्द अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली थी। अंजा से आने वाली खुशबू जमार को अपनी तरफ खींच रही थी, लेकिन इसने तो खुद को महरिश की अमानत समझ कर रखा हुआ था। वो इस अमानत में खयानत कैसे कर सकता था। ज़माने को सोते हुए हंसा के चेहरे पर गिरे बालों को पीछे किया था। तुम अच्छी हो, लेकिन मेरी मोहब्बत की मुस्तहिक नहीं हो। तुम ठीक हो जाओ, फिर मैं तुम्हें हमेशा के लिए इस दर्द भरी ज़िंदगी से निजात दे दूंगा और तुम अपनी ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजार सकती हो। ज़मारी कहते हुए अंजा को मज़ीद अपनी बाहों की होश में ले लिया था। वो अंजा को अपने वजूद की गरमाइश से सुकून तो दे रहा था, लेकिन इसके अंदर भी अंजा की गुर्बत की ख्वाहिश बढ़ रही थी, जिसे वो जानते हुए भी इग्नोर कर रहा था। कमरे का टेम्परेचर और जमार की जाने अनजाने में मोहब्बत की हिद्दत अंजा के बॉडी टेम्परेचर को कुछ हद तक नॉर्मल कर पा रही थी। सुबह के 6 बज गए थे जब जमान ने दरवाजे पर दस्तक के साथ ही अंजा को अपने से अलग किया था। अंजा की हालत अब पहले से थोड़ी बेहतर थी। जमार से अलग होते ही अंजा ने थोड़ी आंखें खोलते हुए जमार की तरफ देखा था, जो अंजा के होश में आने पर इसके चेहरे पर पुरसुकून लहर आ गई थी। जमाल साहब, सब इंतजामात हो गए हैं, अब अंजा मैम कैसी है? नवाज ने आते ही बताया और साथ ही अंजा का पूछा। जमा ने अंजा की तरफ आंखों में नमी लिए देखा, जैसे इसको अंजा से अलग होने का अफसोस हो रहा हो। हाँ, होश आ गया है, इसे तुम गाड़ी निकालो, मैं इसे लेकर आता हूँ। जमारी कहते हुए अंजा की तरफ मुड़ा था, जो अब होश में आने के बाद भी खुद को संभाल नहीं पा रही थी। अंजा, चलो, हमें यहाँ से जाना है। जमार ने अंजा को सहारा देकर उठाया। दर्द हो रहा है, अंजा मुश्किल कह पाई थी। दर्द कहाँ? जमाल अंजा की बात सुनकर वहीं रुक गया था। इसकी आंखों में हैरत आ गई थी। अंजा की बात में ही इतना दर्द था कि जमाल ने हैरत से पूछा, यहाँ? अंजा ने सीने पर हाथ रखते हुए कहा, सब ठीक हो जाएगा, हम जा रहे हैं डॉक्टर के पास, तुम थोड़ा खुद को संभालो। जमार की बात पर अंजा ने अपने खुश होंठों पर जबान फेरते हुए मुस्बत में सर हिलाया था। जमार अंजा को लेकर कराची पहुंच गया था। कराची पहुंचते ही वो सीधा अंजा को लेकर अस्पताल चला गया था। नवाज ने भी मुर्तज़ा बेग को कॉल कर दी थी, वो भी शहरियार के साथ फ़ौरन अस्पताल आ गए थे। क्या हुआ अंजा को? हम तो इसे वहाँ ठीक छोड़ कर आए थे, इसकी इतनी तबीयत कैसे ख़राब होगी? मुर्तज़ा बेग, जिसके अंजा की तबीयत सुनकर होश उड़ गए थे, वो नवाज से पूछ रहा था, जो सर झुकाए खड़ा था। जमार, तुम मुझे बताओगे क्या हुआ था? कोई मुझे बताएगा? मुर्तज़ा बेग को अपनी इस बात का जवाब ना तो जमार से मिला था और ना ही नवाज से। इतने में डॉक्टर के साथ जलान आईसीयू से बाहर आया था। उसने आते ही पहले जमार को गुस्से से देखा और इसके बाद मुर्तज़ा बेग को। मरीज़ की तबीयत अब बेहतर है, इसको जो इंजेक्शन वहाँ के डॉक्टर ने दिया था वो काफ़ी कारगर साबित हुआ है, नहीं तो ऐसी हालत में मरीज़ को बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आप कुछ देर तक अपने पेशेंट को लेकर जा सकते हैं, डॉक्टर अंजा की हालत से आगाह करते हुए कहा और अपने कमरे की तरफ चला गया था। आप क्या अकेले में मेरी बात सुनेंगे? अजलान की बात पर मुर्तज़ा बेग ने जमार की तरफ गुस्से से देखा। क्या बात करनी है मेरे सामने करो, जमार ने अजलान की तरफ देखते हुए कहा। तुम यहीं रुको, मैं आता हूँ, मुर्तज़ा बेग ने जमार को हाथ के इशारे से रुकते हुए कहा और अजलान के साथ कुछ फासले पर जाकर खड़ा हो गया था। मुर्तज़ा साहब, मुझे आप लोगों से ये उम्मीद नहीं थी, आप अंजा को इस हालत तक ले आएंगे। अगर आप जिम्मेदारी नहीं उठा सकते थे तो अंजा को मैं वापस घर ले जाता हूँ, लेकिन इससे वक्त से पहले मरते हुए नहीं दे सकता। मैं सिर्फ आपकी वजह से और अंकल बुरहान ने जो आप पर यकीन किया था इसकी वजह से खामोश हूँ, लेकिन अगर बात इससे भी आगे बढ़ी तो फिर आप भी मुझे नहीं रोक सकते। अजला मुर्तज़ा बेग को बोल रहा था और जो खामोश खड़े
अजलान की बातों को सुन रहा था। वो जानता था कि कसूर ज़मार का ही होगा, लेकिन जब तक वो हकीकत मालूम नहीं कर लेता, वो अजलान को कोई जवाब नहीं देने के काबिल नहीं था। गलती इनकी फैमिली की तरफ से हुई थी। अजलान के यूं बोलने पर ज़मान से रहा नहीं गया था। वो शहरियार के रुकने के बावजूद इन दोनों के पास चला गया था। शहरियार भी इसके पीछे चला गया था। क्या कह रहे हो तुम? मेरे डैड से इतनी भी तुम्हें तमीज़ नहीं है किसी से बात करने की? किस तरह तुम बात कर रहे हो? जमार ने आगे बढ़ते हुए जलान को कहा, जिस पर जलान को अंजा की हालत याद आ गई तो फिर से जमार के रवैये पर शक था कि वो अंजा के साथ ठीक नहीं है। इसने जमार की तरफ गुस्से से देखते हुए जमार के करीब आया। मैं तुम्हारे बाप को यही समझा रहा था कि अगर अंजा को कुछ हुआ ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, और तुम्हें भी मिस्टर जमार बेग मैं यही कहूँगा। अगर मुझे पता चला कि अंजा की ये हालत तुम्हारी वजह से हुई है तो तुम्हारा वो अशर करूँगा कि तुम खुद की शक्ल भी नहीं पहचान पाओगे। अजलान के यूं बोलने पर जहाँ शहरियार शॉक्ड हुआ था वहाँ जमार के की गुस्से से रगें फूल गई थी। जमार अभी आगे बढ़ा ही था कि मुर्तज़ा बेग ने जमार को बाजू से पकड़ते हुए पीछे किया था। अजलान, ये वक्त इन बातों का नहीं है। मैं माफ़ी चाहता हूँ अंजा की ये हालत नहीं होनी चाहिए थी। आइंदा ऐसा नहीं होगा, मैं यकीन दिलाता हूँ। मुर्तज़ा बेग की बात सुनकर अजलान ने दोनों की तरफ देखा और दोबारा आईसीयू में चला गया था। ये खुद को समझता क्या है? आपको इतनी बातें सुना रहा था और आप खामोश खड़े थे। अजलान के जाने के बाद जमार ने मुर्तज़ा से कहा, तुम खामोश ही रहो तो बेहतर है, और मैं ये मालूम करके ही रहूँगा कि वहाँ हुआ क्या था, और अगर वाकई ज़मार इसमें तुम्हारा कोई हाथ हुआ तो फिर तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा बुरा होगा। फिर मुर्तज़ा बेग की बात पर ज़मार वहीं खामोश हो गया था। नवाज़ शहरियार कहाँ है? इससे बुलाओ। मुर्तज़ा बेग ने नवाज़ के पास आकर कहा। नवाज़ शहरियार को देखने चला गया, जो अजलान की बात सुनकर इसी डॉक्टर के पास चला गया था जो आईसीयू में अंजा को देख रहा था। लेकिन आप क्यों नहीं बता सकते? वो हमारा पेशेंट है। शहरियार डॉक्टर से बहस कर रहा था कि अंजा को ऐसा क्या हुआ है जो आप कह रहे थे कि इस हालत में बचाना मुश्किल था। इससे पहले डॉक्टर बेबस होकर सब कुछ बता देता, नवाज ऊपर से आ गया था। शहरियार साहब, आपको मुर्तज़ा बेग बुला रहे हैं। नवाज की आवाज़ सुनकर शहरियार ने गहरा सांस लिया था और डॉक्टर के कमरे से बाहर आ गया था। अंजा को घर ले आए थे और वो एक ही रात में बहुत कमज़ोर लगने लगी थी। जमार अंजा को घर छोड़कर खुद घर से चला गया था। डैड, आप हम सब से कुछ छुपा रहे हैं क्या? शहरियार मुर्जा बे के कमरे में आया था, जो कुर्सी के बैग से टेक लगाई आंखें बंद किए बैठा था। शहरियार की आवाज़ सुनकर मुर्तज़ा बेग ने आंखें खोलते हुए से देखा। नहीं, कुछ नहीं छुपा रहा। मुर्तज़ा बेग ने बात टाल दी थी। फिर आप अजलान की बात सुनकर इतना परेशान क्यों हो गए थे? शहरियार की बात पर मुर्तज़ा बेग ने गहरी सांस ली थी। मुझे लगता है मेरा ये फैसला गलत था। मुझे अंजा की शादी जमाल से नहीं करनी चाहिए थी। मैं अपने दोस्त से किया वादा नहीं निभा पा रहा। मुर्तज़ा बे के चेहरे की परेशानी देखकर शहरियार ने कुछ सोचकर अपने डैड की तरफ देखा। डैड, आपका फैसला ठीक था, लेकिन भाई अभी समझ नहीं पा रहे। मुझे भी पहले ऐसे ही लगता था कि आपने भाई के साथ नाइंसाफ़ी की है, लेकिन जब मैंने अपनी तरफ से मैरिज के बारे में और फिरोज़ अंकल के बारे में मालूम करवाया तो मुझे सब पता चल गया था कि आप क्यों भाई की शादी मैरिज से नहीं करने दे रहे थे। मैरिज ने भाई की कंपनी के सारे न्यू कॉन्ट्रैक्ट मलिक वासिद को दे दिए हैं। भाई ये सब जानते हुए भी मैरिज पर अंधा एतमाद कर रहे हैं। शहरियार की बात सुनकर मुर्तज़ा बेग के चेहरे पर फीकी मुस्कुराहट आ गई थी। काश वो भी ये सब जान लेता, लेकिन इसकी आंखों पर तो मैरिज की मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई है, और जब तक इसे ठोकर नहीं लगेगी वो पट्टी तब तक नहीं उतरेगी। मोहब्बत अगर सच्ची हो तो इसके पीछे इतना पागलपन अच्छा भी लगता है, लेकिन अगर अगला इंसान आपको दगा दे रहा हो तो वो मोहब्बत मोहब्बत नहीं रहती, सौदागरी बन जाती है, जिसमें अगला इंसान सिर्फ अपना फ़ायदा और नुकसान देखता है। और वैसे भी फ़िरोज़ अली ने मुझे वो दर्द दिया है जो मैं अभी तक इस दर्द को सह रहा हूँ। वो अपने वो अब मेरे बेटे के पीछे पड़ा है, लेकिन इन सब में अंजा के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होने दूंगा। मुर्तज़ा बेग ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए दोबारा से आंखें बंद कर ली थी। मिस नाज़िया अंजा का अच्छे से ख्याल रख रही थी। अब अंजा पहले से काफ़ी बेहतर हो गई थी। इसने खुद को संभाल लिया था। वो कंगाल में होने वाले वाक़ये को याद करके फिर से रंजीदा नहीं होना चाहती थी। अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए इसे खुद को संभालना ही था। अंजा बेटी, आपकी तबीयत कैसी है? मुर्जा बेग ने नाश्ते के टेबल पर अंजा से पूछा। अंकल, आप ठीक है? अंजा ने मुख्तसर जवाब दिया। तुम मुझे डैड कह सकती हो। मैं जैसे जमार और शहरियार का डैड हूँ वैसे ही तुम्हारा डैड भी हूँ। और तुम शहनाज बेगम को तो इस दिन माँ कह रही थी, तो मुझे अंकल क्यों कहती हो? मुर्तज़ा बेग की बात सुनकर अंजा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। जी ठीक है डैड, आपको मैं अब डैड ही कहूँगी। अंजा के मुस्कुराते चेहरे को देखकर मुर्तज़ा बेग ने सुकून का सांस लिया था। जमात 2 दिन से घर नहीं आया था और ना ही इसने घर वालों की खबर ली थी। मुर्तज़ा बेग ने भी इसे इसके हाल पर छोड़ दिया था, लेकिन वो नहीं जानता था कि इसका बेटा इन 2 दिनों में एक
लम्हे के लिए भी अपने इरादे से पीछे नहीं हटा था। एक तरफ वो अंजा को मजीद अजियत नहीं दे सकता था, दूसरी तरफ वो महरिश को नहीं छोड़ सकता था। इस दिन के बाद जमार के फैसले में मजीद पुख्तगी आ गई थी। वो अपने गुस्से की वजह से अंजा के लिए मजीद कोई और मसला नहीं खड़ा करना चाहता था, इसलिए आज वो 2 दिन के बाद घर आया था और इसके हाथ में तलाक के पेपर्स थे। अंजा टीवी लॉन्च में बैठी अपने भाई और भाभी से बात कर रही थी। कॉल बंद होते ही इसने गर्दन मोड़कर अपनी दाएं जानिब देखा, जहाँ जमार इसकी तरफ ही आ रहा था। जमार को देखते ही अंजा के पूरे वजूद में एक सर्द लहर दौड़ गई थी, लेकिन इसने खुद को कंट्रोल किया था। जमार ने अंदर आते ही अंजा के सामने वो पेपर्स रख दिए थे। इन पर साइन कर दो, जमार ने पॉकेट में हाथ डालते हुए नॉर्मल लहजे में कहा। साइन? लेकिन क्यों? अंजा ने जमार की तरफ देखा। कहा ना, इस पर साइन करो जल्दी से। जमार ने अंजा के सामने जो तलाक के पेपर्स रखे थे इसकी तरफ इशारा करते हुए कहा। ये कौन से पेपर्स हैं? अंजा ने पेपर्स को देखते हुए सोफे से यकदम उठ खड़ी हुई थी। बहुत होगी तुम्हारी इस घर में मेहमान नवाजी, और अब तुम ठीक भी हो गई हो, तो अब बस इस तलाक के पेपर पर साइन करो और मेरी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चली जाओ और कभी दोबारा अपनी शक्ल मत दिखाना। जबान ने जैसे तलाक का लफ्ज़ अपने मुंह से निकाला, अंजा के पांव तले ज़मीन निकल गई थी। मैं इन पर साइन नहीं करूँगी। अंजा ने पेपर दूर फेंकते हुए 2 कदम पीछे हटी थी। क्यों नहीं करोगी तुम साइन? अगर तुमने साइन नहीं किए तो मैं तुम्हारा। अभी जमार बोल ही रहा था कि अंजा बोल पड़ी। क्या करेंगे मेरा? हाँ, फिर दोबारा किसी वीरान जगह जाकर छोड़ देंगे, या किसी जानवर के आगे डाल देंगे, या अपने हाथों से ही मार देंगे? ऐसा ही करेंगे ना आप, जैसा आपने कगान में मेरे साथ किया था। लेकिन आप भूल जाएं, मैं कभी भी इन पेपर्स पर साइन नहीं करूंगी, चाहे आप इन्हीं हाथों से मेरा गला ही क्यों ना दबा दें। अंजा ने जमार के हाथों की तरफ देखा, जो इसकी दोनों बाजों को मजबूती से जकड़े हुए था। तुम? जमार ने दांत पीसते हुए ही कहा था कि पीछे से मुर्तज़ा बेग और शहरियार जो घर के अंदर आए थे, जमार को अंजा के साथ टीवी लॉन्च में देखकर वहीं रुक गए थे। मुर्तज़ा बेग ने जब अंजा के मुंह से वो सारी हकीकत सुन ली थी जिसके लिए वो इतने दिनों से परेशान था, वो पता करवा रहा था, अब जब सारी हकीकत मुर्तज़ा बेग और शहरियार पर खुल गई थी तो मुर्तज़ा बेग का सब्र जवाब दे गया था। जमार, मुर्तज़ा बेग ने चीखते हुए कहा और आगे बढ़कर अंजा को जमार की गिरफ्त से आज़ाद करवाते हुए एक जोर का तमाचा जमार के मुंह पर दे मारा। थप्पड़ की आवाज़ पूरी टीवी लॉन्च में गूंज उठी थी। जहाँ शहरीर अपने डैड के यूं जमार को थप्पड़ मारने पर शौक था, वहीं अंजा मुंह पर हाथ रखे खौफ से खड़ी थी। तुम दोगे तलाक इसे? हाँ बोलो। मुर्तज़ा बेग ने गुस्से में जमार का गिरबान पकड़ा था, जिस पर शहरियार आगे बढ़ा था मुर्तज़ा बेग को रोकने। मुर्तज़ा बेग ने आंखों में गुस्सा लिए जब शहरियार की तरफ देखा तो वो वहीं रुक गया था। बोलो, तुम तलाक दोगे अपनी बीवी को जिसका कोई कसूर नहीं है और जिस पर तुम इतने जुल्म कर चुके हो, अपनी दरिंदगी दिखा चुके हो, और इसे तलाक देकर इस लड़की को अपनी बीवी बनाओगे जिसके जिसके बाप की वजह से तुम्हारी माँ इस हालत में है, और वो लड़की जो तुमसे प्यार का दावा करती है वो मलिक बासित के साथ क्या कुछ कर रही है? मुर्जा बे की बात सुनकर जहाँ बाप से पहली बार थप्पड़ पड़ने पर गुस्से से आग बबूला हो रहा था, वहाँ इसने मुर्तज़ा बे के दोनों हाथों को अपने गिरबान से एक झटके से अलग किए। रियली डैड, मुझे तो ये सब सुनकर बहुत शॉक्ड लगा। आप क्या समझते हैं आप अपनी गलती को किसी और के सर डालकर खुद बरी हो जाएंगे और मेरे दिल से महरिश के लिए बदगुमानी पैदा कर देंगे? तो सुन लें, ऐसा मुमकिन नहीं है। जमार की बात सुनकर शहरियार की आंखों में नमी आ गई थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि जमार मोहब्बत में इस कदर जुनूनी हो जाएगा। इसे सच भी झूठ लगेगा। ठीक है, तुम यकीन करो या ना करो, ये तुम्हारी अपनी मर्जी है, लेकिन तुम मंजा को तलाक नहीं दे सकते। अगर तुमने तलाक दे भी दी तो ये बेग फैमिली से और तुम्हारी ज़िंदगी से कभी नहीं जाएगी, क्योंकि ये बेग कंपनी की 40% की शेयर होल्डर है, जो तुम इसे तलाक देने की सूरत में दोगे। आगे तुम्हारी मर्जी है। तुम जाकर महर से सच जान लो, यहाँ सच जान लो, या यहाँ दोबारा आकर अंजा को तलाक दे दो। अपने डैड की बात सुनकर जमात 2 कदम पीछे हटा था। इसने मुर्तज़ा बेग की आंखों में सच्चाई और तमाद देखा था, और वो मुर्तज़ा बेग जो किसी औरत के किरदार और इसकी ज़ात पर बगैर सबूतों के कोई बात नहीं करता था। इसका मानना था कि औरत ज़ात नादान होने के साथ साथ एक मजबूत चट्टान भी होती है, और अगर वो नादानी के साथ कोई गलत काम कर ले तो इसमें इस औरत की नासमझी शामिल होती है, और अगर वही औरत मजबूत चट्टान बनकर किसी को बर्बाद करना चाहे तो इसे कोई नहीं रोक नहीं सकता। इसलिए जब भी किसी औरत ज़ात के बारे में बात करनी हो तो सबूत और दलाइल के साथ करो, और यही बात मुर्तज़ा बेग ने अपने दोनों बेटों को समझाई थी। अपने डैड की बात सुनकर एक लम्हे के लिए जमार के कदम लड़खड़ा गए थे। वो अपने डैड पर जितना मर्जी गुस्सा रखता, लेकिन वो इस मामले में अपने डैड को गलत नहीं समझ सकता था।
اور اب جب مرتضیٰ بیگ نے انزا کے لیے اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا کہ کمپنی کے 40% شیئر دے کر وہاں زمار کو جھٹکا لگا تھا، وہ وہیں الٹے پاؤں بغیر کسی سے بات کیے گھر سے چلا گیا تھا۔ زمار کے جاتے ہی شہریار گہرا سانس لیتے ہوئے اپنا سر پکڑ کر صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ مرتضیٰ بیگ نے گردن موڑ کر انزا کی طرف دیکھا تھا جو وہیں شاٹ کھڑی تھی۔ انزا، مرتضیٰ بیگ کی آواز پر وہ ہوش میں آئی تھی۔ میں تمہیں یہاں اپنی بیٹی بنا کر لایا ہوں، میری کوئی بیٹی نہیں تھی اور اب تمہاری صورت میں میرے پاس ایک بیٹی بھی ہے۔ میں ہمیشہ تمہیں ایک باپ سے بڑھ کر تحفظ دوں گا، جیسے تم اپنے بابا جان سے توقع رکھتی تھی، اس لیے پریشان مت ہونا۔ وہ چلا گیا ہے اور جب وہ گھر آئے گا تو اس نے سب کچھ ہار دیا ہوگا، اسے سنبھال لینا۔ مرتضیٰ بیگ کی بات سن کر انزا نے اپنا حلق تر کرتے ہوئے بامشکل مثبت میں سر ہلایا تھا۔ مرتضیٰ بیگ وہاں سے انزا کو سب کہہ کر اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ انزا اپنے بے جان وجود لیے صوفے پر بیٹھ گئی تھی، اسے یقین نہیں ہو رہا تھا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے اس نے دیکھا اور سنا تھا۔ اسے تو اپنا غم اور اپنے ساتھ ہونے والا ظلم ہی بھول گیا تھا۔ زمار گاڑی لے کر نکل گیا تھا۔ رستے میں وہ مرتضیٰ بیگ کی باتوں کو سوچ رہا تھا، ساتھ ہی اس کے ہاتھوں کی گرفت اسٹیئرنگ پر مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ ایک ہی سمت میں گاڑی چلاتے ہوئے وہ ایک سیکنڈ میں فیصلے پر پہنچ گیا تھا۔ اس نے سوچتے ہی گاڑی کا یو ٹرن لیا اور گاڑی ملک باسط کے آفس کی طرف موڑ لی تھی۔ مہرش نے جس دن سے زمار کا آفس چھوڑا تھا، اس کے بعد اس نے ملک باسط کا آفس جوائن کر لیا تھا۔ مہرش کے کہنے پر فہد مہرش کی ساری ایکٹیویٹی پر نظر رکھتا تھا اور یہی بات فہد نے زمار کو بتائی تھی۔ زمار نے گاڑی ملک باسط کے آفس کے سامنے کھڑی کی اور گاڑی سے نکلتے ہوئے زمار نے اپنے کوٹ کا بٹن بند کرتے ہوئے ملک باسط کے آفس کی بلڈنگ پر ایک نظر ڈالی اور خود کو ریلیکس کرتے ہوئے اندر کی جانب بڑھا تھا۔ سر، آپ کون ہیں اور کس سے ملنا ہے؟ زمار کو یوں اندر آتے ہوئے دیکھ کر ریسیپشن والی لڑکی فوراً کھڑی ہو گئی تھی۔ لڑکی کی بات سن کر زمار وہیں رک گیا تھا۔ مس مہرش اپنے کمرے میں ہیں کیا؟ اور میں زمار بیگ ہوں، کچھ اور جاننا ہے آپ نے کیا؟ زمار بیگ کا نام سن کر لڑکی وہیں خاموش ہو گئی تھی۔ زمار بیگ کو کون نہیں جانتا تھا؟ کسی نہ کسی نیوز میں زمار بیگ کا نام لازمی ہوتا تھا، لیکن وہ کبھی میڈیا کے سامنے نہیں آیا تھا، اس لیے لوگوں نے زمار کو ظاہری طور پر کم ہی دیکھا تھا۔ آئی ایم سو سوری، مس مہرش اپنے کمرے میں ہے، لڑکی کے بتاتے ہی زمار مہرش کے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ زمار مہرش کے کمرے کا دروازہ کھولتے ہوئے اندر آ گیا تھا۔ مہرش کان کے ساتھ موبائل لگائے آفس کی کھڑکی کے پاس کھڑے فون پر بات کر رہی تھی۔ اسے احساس تک نہیں ہوا کہ کوئی کمرے میں آیا تھا۔ مہرش کی پشت زمار کی طرف تھی۔ اس سے پہلے زمار مہرش کو کچھ کہتا، اس کے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے تھے جب اس نے مہرش کے منہ سے اپنا نام سنا۔ ڈیڈ، آپ زمار کی فکر کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے کہا تھا نا کہ آپ کو وہ پوری طرح میرے ہاتھوں میں ہے، وہ مجھ پر اندھا اعتماد کرتا ہے۔ وہ تو ابھی تک یہ یقین ہی کر رہا کہ باسط کو میں نے سارے کنٹریکٹ دیے ہیں۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ مجھ پر کتنا بھروسہ کرتا ہے۔ ڈیڈ، میں آپ کو مایوس نہیں کروں گی، بس ہمیں پلان کے اگلے سٹیپ کے بارے میں سوچنا ہے۔ جہاں میں نے اس کے سامنے 5 سال محبت کا ڈرامہ کیا ہے، وہاں کچھ دیر اور کر لوں گی تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ بے فکر ہو جائیں، باقی سب میں جب گھر آؤں گی تب بتا دوں گی۔ مہرش فون بند کرتے ہوئے اس نے اپنے سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے سامنے سڑک پر چلتی گاڑیوں کو دیکھ رہی تھی۔ دوسری طرف یہ سب سن کر زمار کا اپنا وجود ریزہ ریزہ ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس انسان کو اس نے اپنی زندگی مان لیا تھا، جس کے لیے یہ اپنے گھر والوں سے لڑ رہا تھا، اپنے ڈیڈ کا دل دکھا ایک معصوم لڑکی کو اپنی خوشیوں کی بربادی کا ذمہ دار بنایا، آج اس کی وہی محبت اسے برباد کرنے کا پلان بنا رہی تھی۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو پینٹ کی پاکٹ میں ڈالے وہ غصے سے کھڑا تھا۔ مہرش! زمار کی آواز سن کر مہرش نے یکدم چونک کر پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اپنے سامنے زمار کو دیکھ کر مہرش کا سانس وہیں رک گیا تھا۔ زمار یہ یہاں کب سے کھڑا تھا؟ مہرش نے دل میں سوچتے ہوئے فوراً اپنی گھبراہٹ چھپائی۔ زمار، تم یہاں کب آئے؟ مہرش نے اپنے بالوں کو کانوں کے پیچھے کرتے ہوئے بامشکل بولی، جس پر زمار ایک منٹ خاموش رہا۔ اسی پوزیشن میں کھڑے وہ پلکیں چپکائے بغیر مہرش کو دیکھ رہا تھا۔ زمار کے یوں دیکھنے پر مہرش کی جان جا رہی تھی، اس سے یہ 1 منٹ 1 گھنٹے کے برابر لگ رہا تھا۔ مہرش جیسے سانس لینا بھول گئی تھی۔ تمہیں مس کر رہا تھا، حد سے زیادہ تو رہا نہیں گیا، سوچا آ کر مل لوں، اتنے دنوں سے تمہیں دیکھا بھی نہیں تھا۔ زمار چہرے پر مسکراہٹ لیے مہرش کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ بڑی مہارت سے سب چھپا گیا تھا اور اپنے جذبات کو چھپانا زمار کو اچھے سے آتا تھا۔ اور ریئلی بٹ آئی ایم سرپرائز۔ مہرش نے بھی ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ اتنے میں زمار مہرش کے پاس آ گیا تھا۔ تمہیں تو سرپرائز اچھے لگتے تھے، تو اب کیا ہوا؟ تم بدل گئی ہو یا مجھ سے محبت نہیں رہی؟ زمار یہ کہتے ہوئے وہ مہرش کے اتنے قریب آ گیا تھا کہ مہرش کو اپنا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، یہ تو
तुम भी जानते हो, क्या तुम मेरी मोहब्बत पर शक हो रहा है? महरिश ने अपनी घबराहट पर काबू पाते हुए जमार की आंखों में देखा जो उसके चेहरे पर थी। बिल्कुल भी नहीं, मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर जरा भी शक नहीं है। शक होता तो तुम्हें यूं मलिक बासत के पास रहने न देता। ठीक कहा ना मैंने? जमार ने कहते हुए महरिश के बालों को नरमी से छुआ था। तुम्हारी इसी लाजवाब मोहब्बत पर तो मैं मर मिटी थी। महरिश को जमार की बातों पर यकीन सा हो गया था कि इसने कुछ नहीं सुना तो, और अब रिलैक्स हो गई थी। महरिश की बात सुनकर जमार के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी और महरिश के बालों को छूते हुए इसके चेहरे को गौर से देख रहा था। महरिश का चेहरा सुर्ख पड़ा था। इसने अपने दोनों हाथों को एक दूसरे के साथ मजबूती से जोड़े हुए थे। महरिश के बालों को इसके कंधे से हटाते हुए अपना चेहरा इसके कान की तरफ लेकर गया था, जिस पर महरिश अपनी सांसें उखड़ते हुए महसूस कर रही थी। तो फिर मेरी इस लाजवाब मोहब्बत को जवाल देने का क्या प्लान बनाया है तुमने? जमार ने जैसे ही मैरिज के कान में ये बात कही तो मैरिज का वजूद यकदम सर्द पड़ गया था। वो एक सेकंड के लिए काम गई थी। इसने फौरन अपने कदम पीछे को लिए। मैरिज के यूं पीछे होने पर जमार ने मैरिज की तरफ देखा। चुप क्यों कर गई हो? बताओ ना, मेरी मोहब्बत को जवाल कब दे रही हो? बोलो महरिश। जमार अब लफ्जों को दबाते हुए कह रहा था और साथ ही वो अपने कदम महरिश की तरफ बढ़ा रहा था और महरिश आंखों में खौफ लिए अपने कदम पीछे को ले रही थी। जमार, क्या कह रहे हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। मैरिज ने डरते हुए कहा। वो जमार के गुस्से को जानती थी। इसे अपने सामने जमार की शक्ल में अपनी मौत दिखाई दे रही थी। अच्छा, तो तुम्हें समझ नहीं आ रही मेरी छोटी सी बात की, जिसका मास्टर माइंड हो, जो 5 साल से मेरे जज्बात से खेल रही हो, अब मेरी ये बात समझ नहीं आ रही? बोलो मैरिज, क्यों नहीं मेरी बात समझ में आ रही तुम्हें? इस बार जमार की आवाज़ गुस्से से ऊंची हो गई थी। जमार के यूं चलाने पर मैरिज जो पीछे को कदम ले रही थी, दीवार के साथ जा लगी थी। जमार, ऐसा कुछ नहीं है जैसा तो तुम समझ रहे हो। मैरिज के मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे। तो फिर कैसा? समझाओ मुझे, क्यों किया तुमने मेरे साथ? क्यों किया ऐसा? जमार ने चलाते हुए महरिज को दोनों कंधों से पकड़ते हुए झंझोड़ा था। तुम्हारा चेहरा जितना खूबसूरत है ना महरिज, तुम दिल की इतनी ही बदसूरत निकली हो। मैंने तो तुमसे सच्चे दिल से मोहब्बत की थी और मेरा मान भरम था कि तुम भी मुझसे सच्ची मोहब्बत करती हो, लेकिन तुमने आज मेरा ये भरम तोड़ दिया। महरिश, क्यों किया तुमने ऐसा? जमार महरिश पर धड़ा था। महरिश को तो जैसे सांस लेना भूल गया था। वो यूं इस तरह इसका प्लान सामने आ जाएगा इसने सोचा नहीं था। महरिश, तुमने कहा था ना कि मोहब्बत के कुछ असूल होते हैं, तो मोहब्बत में कहाँ लिखा है कि एक बर्बाद हो जाए और दूसरा आबाद हो? बोलो महरिश, चुप क्यों हो? तुम्हारी ये चुप मुझे मजीद गुस्सा दिला रही है। जमार ने महरिश के कंधों को छोड़ते हुए कहा। जमार, मुझे माफ़ कर दो, मैं सब ठीक कर दूंगी सब। महरिश ने जमार के बाजू पर हाथ रखते हुए कहा। तुम मुझे धोखा दे रही थी। जमार बेग को धोखा दे रही थी। जमार बेग दीवानों की तरह इधर उधर देखते हुए कह रहा था। नहीं जमाल, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। महरिश के मुंह से ये अल्फाज निकलने की देर थी कि जमार ने गुस्से से महरिश की तरफ देखते हुए इसे गर्दन से दबोचते हुए दीवार के साथ लगाया। मोहब्बत का लफ्ज़ अपने से नापाक मुंह से मत निकालना, समझी तुम? मैं ही मोहब्बत में अंधा था, जो तुम्हें मलिक बासुर के साथ देखकर भी नहीं समझ पाया कि तुम किस तरह की औरत हो। लानत भेजता हूँ मैं ऐसी मोहब्बत पर जो मैंने तुमसे की, और फातिहा पढ़ता हूँ मैं अपने रिश्ते पर जो तुम्हारे साथ था मेरा। लेकिन एक बात याद रखना, तुम जो मुझे बर्बाद करने चली थी, अब मैं तुम्हें बर्बाद करूंगा। जमाल बेग तुम्हें बर्बाद करेगा, लेकिन जमाल बेग इतना बगैरत नहीं है कि तुम्हारे बाप की तरह एक औरत को मोहरा बनाकर इस्तेमाल करूंगा। तुम्हारे बाप ने जो तुम्हारे साथ मिलकर मुझे बर्बाद करने का प्लान बनाया था, अब मैं तुम्हारे बाप को वो तकलीफ दूंगा जिसका दर्द तुम्हारी ज़िंदगी से कभी भी नहीं जाएगा, समझी? जमाल ने कहते हुए मैरिज की गर्दन से अपने हाथ की गिरफ्त मजबूत की थी। मैरिज का सांस बंद हो रहा था, उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। वो जमार के हाथ को अपनी गर्दन से हटाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। कह देना अपने घटिया बाप को, अगर हिम्मत है तो मर्दों की तरह सामने आए। तुम्हारे बाप जैसा घटिया इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। जमार ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए मैरिज के सुर्ख होते चेहरे की तरफ देखा, जो बोलने की कोशिश कर रही थी। मैं मेरा सांस मैरिज के यूं बोलने पर जमा ने अपना हाथ मैरिज के गर्दन से फौरन पीछे कर लिया था। थी तो इसी की मोहब्बत जिसके पीछे वो पागल था। जमार का हाथ पीछे होते ही मैरिज ने खांसते हुए अपना सांस ठीक कर रही थी। एक बात मेरी याद रखना, अपनी शक्ल मुझे कभी मत दिखाना। आज तो छोड़ दिया है, लेकिन दोबारा मारने में एक सेकंड नहीं लगाऊंगा। जमार ने बात मुकम्मल करते हुए गुस्से से मैरिज की ओर देखा और बड़े कदम उठाता हुआ कमरे से बाहर आ गया था। महरिश वहीं ज़मीन पर बैठी अपनी नाकामी का मातम कर रही थी।
بیگ منشن میں صرف ایک وجود تھا جو زمار کا بے صبری سے انتظار کرتا، اور وہ انزا تھی۔ وہ جس غصے میں گیا تھا، انزا کو گھبراہٹ ہو رہی تھی کہ وہ کچھ کر نہ بیٹھے۔ وہ زمار کے غصے کو اچھے سے جانتی تھی۔ رات کے 8 بج رہے تھے، سردیوں کی رات میں بھی وہ اوپر چادر اوڑھے گھر کی بالکونی میں انزا کھڑے زمار کا انتظار کر رہی تھی، لیکن وہ ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ شہریار انزا کو اتنا بے چین دیکھ کر اس کے پاس بالکونی میں آ گیا تھا۔ آپ کو سردی لگ جائے گی، کمرے میں چلی جائیں، بھائی آ جائیں گے۔ شہریار کی بات پر انزا نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ بھابھی آپ سے ایک بات پوچھوں؟ شہریار نے انزا کی خاموشی کو دیکھتے ہوئے پھر سے سوال کر دیا، جس پر انزا نے گردن موڑ کر شہریار کی طرف دیکھا۔ آپ نے ہم سب سے یہ کیوں چھپایا تھا جو بھائی نے کاغان میں آپ کے ساتھ کیا تھا؟ شہریار کی بات پر انزا نے اپنے چہرے کا رخ دوبارہ گیٹ کی طرف کر لیا تھا۔ میں نے اس لیے نہیں بتایا شہریار، کیونکہ یہ ایک میاں بیوی کا مسئلہ تھا جسے ہم نے خود حل کرنا تھا۔ انزا کی بات پر شہریار کو حیرت ہوئی۔ لیکن بھابھی اگر آپ کو وہاں کچھ ہو جاتا تو؟ شہریار نے حیرت سے کہا۔ ایسا ممکن نہیں تھا۔ زمار غصے میں تھے اور وہ بس مجھے اذیت دینا چاہتے تھے، کیونکہ وہ خود ایک اذیت اور تکلیف سے گزرے تھے۔ جب انسان کو اپنی محبت نہیں ملتی تو ویسے ہی جنون کی حد تک چلا جاتا ہے، اور ویسے بھی وہ مجھے جان سے نہیں مار سکتے تھے، اور مجھے یقین تھا کہ وہ مجھے دوبارہ لینے آئیں گے۔ اور دیکھو میں تمہارے سامنے کھڑی ہوں۔ کس کی وجہ سے؟ تمہارے بھائی کی وجہ سے۔ بچایا بھی تو انہوں نے ہی ہے نا۔ اگر وہ زخم دیتے ہیں تو مرہم بھی وہی رکھتے ہیں، اور یہی ان کے اندر کی اچھائی ہے جو وہ ابھی سمجھ نہیں رہے۔ انزا نے بات مکمل کرتے ہوئے گہرا سانس لیا تھا۔ آپ کا حوصلہ ہے بھابھی، اگر آپ کی جگہ کوئی اور ہوتی تو شاید ابھی تک یہ گھر چھوڑ کر جا چکی ہوتی۔ شہریار کی بات سن کر انزا کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ شہریار، رشتے اتنے کمزور نہیں ہوتے، اور زندگی میں بہت سی مشکلات آتی ہیں جن کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ نہیں کہ ہم ان مشکلات سے بھاگ جائیں۔ ہم اکثر رستے میں پڑے پتھروں کو رستے سے ہٹانے کی بجائے اسی پر چل کر اپنے پاؤں زخمی کر لیتے ہیں۔ رستہ تو ہم طے کر لیتے ہیں، لیکن پتھر وہیں پڑے رہ جاتے ہیں جو دوبارہ بھی ہمیں زخمی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح مشکلات کو حل کرنا چاہیے، نہ کہ اس سے بھاگ کر رشتے ختم کر دینے چاہیے۔ شہریار انزا کی باتیں سن رہا تھا اور حیران بھی ہو رہا تھا کہ دونوں ایک ہی یونیورسٹی میں ایک ہی کلاس میں تھے، لیکن سوچ دونوں کی مختلف تھی۔ اس سے پہلے شہریار کچھ کہتا، گھر کا گیٹ کھلا اور زمار کی گاڑی اندر آئی، جو پچھلے 4 گھنٹوں سے کراچی کی سڑکوں پر اپنی محبت کا ماتم مناتے ہوئے آنسو بہا رہا تھا، لیکن اس کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا۔ بھائی آ گئے، شہریار نے کہا، اور ساتھ ہی انزا نے سانس اندر کی طرف کھینچا۔ آج ایک اور رات اس کے لیے آزمائش تھی۔ اس کی نظر زمار پر پڑی جو اندر جا رہا تھا۔ چہرے پر صدیوں کی تھکن نظر آ رہی تھی۔ بوجھل قدموں کے ساتھ وہ محبت کے ہاتھوں آج رسوا ہو کر آیا تھا۔ میں دیکھتی ہوں، انزا شہریار کو کہتے ہوئے کمرے کی طرف آئی جہاں زمار پہلے ہی موجود تھا۔ شہریار بھی انزا کے پیچھے آ گیا تھا۔ ابھی دونوں کمرے سے کچھ فاصلے پر تھے کہ کمرے سے چیزوں کے گرنے کی آواز آئی۔ انزا کے قدم وہیں رک گئے تھے۔ بھابھی آپ اندر مت جائیں، بھائی بہت اپسیٹ ہیں اور غصے میں بھی۔ لگتا ہے انہیں میرج کی حقیقت پتہ چل گئی ہے۔ شہریار کی بات سن کر انزا نے سانس اندر کی طرف کھینچا۔ تم فکر نہ کرو، انہیں میری ضرورت ہے۔ انزا یہ کہتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ضرورت ہے؟ شہریار نے سر کھنچاتے ہوئے کہا۔ انزا جیسے کمرے میں آئی، کمرے کا نقشہ بدل چکا تھا۔ زمار نے غصے میں ڈریسنگ ٹیبل کی چیزوں کو زمین پر گرا دیا تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل کا شیشہ بھی زمین پر چکنا چور پڑا تھا۔ زمار رک جائیں۔ زمار نے جیسے لیمپ اٹھایا اور انزا بول پڑی۔ انزا کی آواز پر زمار نے غصے سے دیکھا۔ چلی جاؤ یہاں سے، نہیں تو نقصان کروا لو گی اپنا۔ زمار غصے سے چلایا۔ نہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی، آپ رک جائیں، ایسا نہ کریں۔ ایسی چیزوں کو توڑنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ جو ٹوٹ چکا ہے وہ اب جڑنے والا نہیں ہے۔ آپ کو حوصلہ رکھنا ہوگا۔ انزا کی بات پر جہاں کچھ لمحے کے لیے زمار کا ہاتھ رکا تھا، وہیں زمار کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی۔ اس نے نمی چھپاتے ہوئے غصے سے لیمپ زمین پر مارنے ہی والا تھا کہ انزا سامنے آ گئی تھی۔ رک جائیں زمار، آپ غصے میں ہیں، آپ کو نہیں پتہ چل رہا کہ آپ کیا کر رہے ہیں، رک جائیں۔ انزا نے اپنے دونوں ہاتھوں سے زمار کے دونوں بازوؤں کو پکڑتے ہوئے کہا۔ انزا کے یوں رکنے پر زمار نے انزا کی طرف دیکھا۔ میں غصے میں نہیں ہوں، میں درد میں ہوں، میں تکلیف میں ہوں جو یہاں ہے۔ زمار نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ میں نے بہت کوشش کی، لیکن وہ ختم نہیں ہو رہی۔ میں اس تکلیف کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ وہ میری محبت کے ساتھ کھیل رہی تھی، مجھے دھوکہ دے رہی تھی۔ میں اس حقیقت کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ چلی جاؤ یہاں سے، کہیں میں تمہیں اپنے ساتھ ہی نہ مار دوں۔ زمار نے انزا کے ہاتھوں کو پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ نہیں جاؤں گی زمار، نہیں جاؤں گی۔ میں آپ کی زندگی میں جانے کے لیے نہیں آئی۔ خود کو سنبھال لیں زمار، پلیز خود کو سنبھالیں۔ وہ آپ کی محبت کے ساتھ کھیل رہی تھی، لیکن آپ تو نہیں ایسا کر رہے تھے۔ وہ آپ کو دھوکہ دے رہی تھی، لیکن آپ نے تو نہیں دیا نا دھوکہ، تو آپ کیوں خود کو اذیت دے رہے ہیں؟
آپ بھی سچے تھے اور آپ کی محبت بھی۔ جس انسان کو آپ کی محبت کی قدر نہیں، اس کے لیے آپ خود کو کیوں برباد کر رہے ہیں؟ حمزہ نے زمار کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ حمزہ کی بات سن کر زمار کے ہاتھ سے لیمپ گر گیا تھا اور وہ خود بھی زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا تھا۔ زمار کی آنکھوں سے آنسو کے 2 قطرے نکل کر زمین پر گر گئے تھے، جسے حمزہ نے دیکھ لیا تھا۔ کتنی بدقسمت ہے وہ لڑکی جس نے زمار کی محبت میں دغا بازی کی تھی۔ حمزہ نے یہی سوچتے ہوئے زمار کے ہاتھوں پر اپنا ہاتھ رکھا تھا اور جو سر جھکائے بیٹھا تھا۔ آج وہ سب ہار چکا تھا، اپنے جذبات، اپنے خواب اور اپنا آپ۔ حمزہ نے آگے بڑھ کر زمار کا سر اپنے کندھے پر رکھ لیا تھا۔ کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی تھی اور اسی خاموشی میں زمار کی آنکھوں سے آنسو نکل کر حمزہ کے کندھے کو گیلا کر رہے تھے۔ وہ آج ٹوٹ گیا تھا، بکھر گیا تھا۔ اس کی چاہتوں کا وجود اب نہیں رہا تھا۔ وہ جو 5 سال سے محبت کا گھر بنا رہا تھا، آج اس گھر کے ٹوٹنے پر اس کا وجود لہولہان ہو گیا تھا، اور اس درد کو حمزہ بخوبی سمجھ رہی تھی۔ آخر اس نے بھی تو محبت کی تھی اور اس کی محبت میں کوئی دغا بازی نہیں تھی۔ سورج کی کرنیں کھڑکی سے ہوتے ہوئے زمار کے چہرے پر پڑی، جو ساری رات حمزہ کے کندھے پر سر رکھ کر اپنے غم کو بھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حمزہ کے کہے الفاظ زمار کے وجود کو سکون دے گئے تھے، جس کا دماغ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کہ اس کی محبت اسے دھوکہ دے سکتی ہے۔ زمار نے جیسے آنکھ کھولی تو اس کا سر بھاری ہو رہا تھا، پورے جسم میں جیسے کانٹے چبھ رہے تھے، آنکھوں کی پورے کسی زخم کی مانند دکھ رہی تھیں۔ اتنے سرد موسم میں بھی بیٹھ کے ساتھ ٹیک لگائے ساری رات گزار دی تھی۔ زمار نے حمزہ کے کندھے سے اپنا سر ہٹاتے ہوئے اس کے چہرے کی طرف دیکھا، جو گہری نیند میں تھی۔ حمزہ کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ پر محسوس کرتے ہوئے زمار نے نرمی سے حمزہ کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ الگ کیا تھا۔ زمار جیسے ہی زمین سے اٹھنے لگا، اسے اپنا سر گھومتے ہوئے محسوس ہوا۔ اس سے پہلے وہ حمزہ کو گہری نیند سے جگا دیتا، اس نے فوراً بیٹھ کا سہارا لیتے ہوئے، خود کو سنبھالتے ہوئے، اپنے سر کو دائیں سے بائیں جانب جھٹکتے ہوئے بڑی احتیاط سے حمزہ کو اپنی باہوں میں اٹھاتے ہوئے بیڈ پر لٹا دیا تھا۔ بیڈ پر لٹاتے ہی حمزہ کے بال اس کے چہرے پر آ گئے تھے، جسے زمار نے اپنے دائیں ہاتھ کی پہلی انگلی سے ان بالوں کو حمزہ کے چہرے سے پیچھے کرتے ہوئے گہرا سانس لیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ حمزہ اٹھ جائے اور اس کا سامنا ہو۔ جو کچھ رات کو ہو چکا تھا، اسے سوچتے ہی زمار اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھ رہا تھا کہ وہ حمزہ کا سامنا کر سکے۔ حمزہ کے چہرے پر ایک گہری نظر ڈالتے ہوئے جیسے ہی زمار پیچھے کی جانب مڑا، اس کا پاؤں زمین پر پڑے لیمپ سے ٹکرا گیا تھا۔ شٹ! زمار نے فوراً اپنی آنکھیں میچ لی تھی۔ وہ جس بات سے ڈر رہا تھا وہی ہوا تھا۔ شور کی آواز سنتے ہی حمزہ کی آنکھ فوراً کھل گئی تھی۔ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ کہاں جا رہے ہیں اس وقت؟ حمزہ نے اٹھتے ہی ہڑبڑاہٹ کے ساتھ کہا۔ زمار کے سر میں پہلے شدید درد تھا، اس کا پورا جسم بخار سے تپ رہا تھا، لیکن اس نے خود کو حمزہ کے سامنے نارمل ظاہر کیا تھا۔ حمزہ کی بات سن کر زمار کو جواب دیے بغیر، اس کی طرف دیکھے بغیر جانے کے لیے مڑا۔ رکے مسٹر زمار، بتایا نہیں آپ نے؟ حمزہ نے آگے بڑھ کر جیسے ہی زمار کا ہاتھ پکڑا، وہ اچھل کر بیڈ سے نیچے اتر آئی۔ آپ کو تو بخار ہے، وہ بھی اتنا تیز؟ حمزہ نے اپنی ایڑیاں اٹھاتے ہوئے فوراً زمار کے ماتھے پر ہاتھ رکھنا چاہا، لیکن زمار نے فوراً اپنا سر پیچھے کر لیا تھا۔ حمزہ کو ایک لمحے کے لیے لگا کہ وہ زمار اس سے ابھی بھی بہت دور ہے، جس کو وہ رات میں دیکھ چکی تھی، جو اس کے قریب تھا، اس کے کندھے پر سر رکھ کر اپنا غم بھول گیا تھا۔ زمار کے یوں پیچھے ہٹنے سے حمزہ پیچھے ہٹنے والی نہیں تھی۔ اس نے زمار کی طرف دیکھا، جو ابھی بھی اپنی گردن پیچھے کو کرے کھڑا تھا۔ اس لمحے حمزہ نے سوچ لیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ شہریار، شہریار، جلدی آؤ! حمزہ نے اونچی آواز میں شہریار کو بلایا۔ وہ جانتی تھی کہ اس وقت شہریار ہی گھر میں ہوگا، اور اگر وہ اس کی آواز سن نہیں سکے گا تو کوئی ملازم ضرور آ جائے گا۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ پاگل ہو کیا؟ زمار نے حمزہ کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑاتے ہوئے کہا۔ اتنے میں شہریار، جو صبح سے زمار کے کمرے کے کئی بار چکر لگا چکا تھا، حمزہ کی آواز سن کر فوراً کمرے میں آ گیا تھا۔ کیا ہوا؟ شہریار نے کمرے میں جیسے قدم رکھا، اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ کمرے کی جو حالت تھی وہ بتا رہی تھی کہ زمار اپنا آپ کھو چکا تھا۔ شہریار، چیک کرو، ان کو بہت تیز بخار ہے، حمزہ کہتے ہوئے پیچھے ہٹ گئی تھی۔ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ زمار کی جو حالات تھی وہ آج گھر سے باہر جائے۔ بھائی، آپ کو تو سچ میں بخار ہے، شہریار نے زمار کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ شہریار، میں ٹھیک ہوں، مجھے آفس جانا ہے، بہت ضروری کام ہے۔ زمار نے شہریار کو کہتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھا ہی تھا کہ شہریار نے زمار کو دونوں کندھوں سے پکڑتے ہوئے روکا اور نفی میں سر ہلایا۔ اس سے پہلے زمار کچھ کہتا متصب ایک کمرے میں آ گیا تھا۔ وہ کمرے کی حالت دیکھ چکا تھا، لیکن اس نے سب اگنور کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا اس کے سامنے شرمندہ ہو۔ پہلے ہی وہ جس حالت میں تھا وہ بہت اذیت ناک تھی۔ میں نے ڈاکٹر کو کال کر دی ہے، تم آرام کرو، ایک دن نہیں جاؤ گے آفس تو کچھ نہیں ہو جائے گا۔ متصب کی بات سن کر زمار نے گہرا سانس لیتے ہوئے حمزہ کو دیکھا، جو سینے پر ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔
زمار کے دیکھنے پر اس نے فوراً چہرہ دوسری طرف کر لیا تھا۔ زمارہ بیڈ پر بیٹھ گیا تھا، اپنے ڈیڈ سے مزید کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جو کچھ وہ پہلے کر چکا تھا وہ اسی پر بہت شرمندہ تھا۔ بیڈ پر بیٹھتے ہوئے زمار نے اپنے دونوں ہاتھ بیڈ پر جماتے ہوئے سر کو تھوڑا جھکا لیا تھا۔ وہ تو آفس جا کر ملک باسط اور فیروز علی کا پتہ صاف کرنے والا تھا، لیکن اب وہ اتنے لوگوں کے درمیان میں سے نہیں نکل سکتا تھا، اس لیے اس نے خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا تھا۔ میں ملازم کو بولتا ہوں وہ آ کر کمرہ ٹھیک کر دے، مرتضیٰ بیگ یہ کہتے ہوئے باہر جانے لگا تھا کہ انزا بول پڑی، میں بھی ساتھ آتی ہوں۔ اسے پتہ تھا کہ شہریار بھی چلا گیا کمرے سے اور وہ اکیلی رہے گی تو زمار اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ انزا کی بات سن کر زمار نے جھکے چہرے کے ساتھ ہی نظریں اٹھا کر انزا کی طرف دیکھا جو مرتضیٰ بیگ کی طرف جا رہی تھی، اور ساتھ ہی اپنے ہونٹوں کو دانتوں تلے دباتے ہوئے نفی میں سر ہلایا تھا۔ ٹھیک ہے شہریار، تم زمار کے پاس ہی رکو۔ مرتضیٰ بیگ کمرے کی حالت دیکھتے ہوئے انزا کی بات سمجھ گیا تھا۔ تھوڑی دیر تک ڈاکٹر آ گیا تھا، اتنے میں زمار کا بخار اور بڑھ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے کچھ میڈیسن دی تھی اور ساتھ ہی انجیکشن لگایا تھا تاکہ وہ کچھ دیر آرام کر سکے۔ انجیکشن کے لگنے سے زمار پھر سے سو گیا تھا۔ مرتضیٰ بیگ نے شہریار کو سختی سے ہدایت دی تھی کہ وہ گھر پر ہی رہے اور انزا کو زیادہ دیر زمار کے پاس نہ رہنے دے۔ وہ زمار کی ذہنی حالت سے ڈر رہا تھا کہ وہ انزا کو مزید کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ سب ہدایت کرتے ہوئے مرتضیٰ بیگ خود آفس کے لیے نکل گیا تھا۔ شہریار تم جا کر ناشتہ کر لو، میں ہوں یہاں، انزا بیڈ کی دوسری طرف جاتے ہوئے کہا۔ لیکن آپ نے بھی تو ناشتہ نہیں کیا، شہریار نے کہا۔ جب تم ناشتہ کر کے آ جاؤ گے تب میں کر لوں گی ناشتہ، ٹھیک ہے؟ انزا کی بات پر شہریار اوکے کہا اور کمرے سے باہر آ گیا تھا۔ انزا زمار کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس نے زمار کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کا بخار چیک کیا جو کم ہو رہا تھا۔ انزا زمار کے چہرے کو دیکھ رہی تھی، اس کی گھنی پلکوں پر انزا نے نرمی سے اپنی انگلی رکھتے ہوئے چھوا تھا۔ زمار کی گھنی پلکیں اور گہری سیاہ آنکھیں ہمیشہ انزا کے دل کی دھڑکن کو بے ترتیب کر دیتی تھیں۔ ان پلکوں کو چھونا اس کی چاہت تھی جو آج وہ پوری ہو گئی تھی۔ یہ میرے لیے کیسا امتحان ہے کہ میرا ہمسفر ہی میرا ستمگر ہے۔ میرے دل میں اس کے لیے بے حد محبت ہے، لیکن اس کے دل میں میرے لیے ایک نرم گوشہ بھی نہیں ہے۔ لیکن جیسے آپ زمار اپنی محبت کو نہیں چھوڑ پا رہے تو میں بھی کیسے اپنی محبت کو چھوڑ دوں جو اللہ نے میرے دل میں ڈالی ہے، جس کے لیے اللہ نے ہم دونوں کو ایک دوسرے کے لیے چنا ہے۔ اگر آپ مہرش کے مقدر میں ہوتے تو آپ کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی، وہ آپ کی تھی ہی نہیں، اور آپ صرف میرے ہیں۔ اللہ نے آپ کو میرے لیے ہی چنا ہے زمار، آپ کو اب کوئی بھی مجھ سے نہیں چھین سکتا۔ انزا نے آنکھوں میں محبت کے جذبات لیے پاس ہوئے زمار کے چہرے پر نظر جمائے، اس کے بالوں کو نرمی سے سلجھا رہی تھی اور وہ انزا کی بے انتہا محبت کے جذبات سے بے خبر سو رہا تھا۔ زمار کے جاتے ہی مہرش اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ ایک طرف اسے یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ زمار سچ جان گیا ہے، اس کی حقیقت، اس کا پلان، وہ سب کچھ زمار کے سامنے آ گیا تھا۔ دوسری طرف وہ فیروز علی کے بارے میں سوچ کر کانپ رہی تھی۔ یہ سب معلوم ہونے کے بعد وہ اس کی ماں کے ساتھ اسے بھی زمین میں گاڑ دے گا۔ زمین پر بیٹھے اپنے آپ کو اپنی باہوں کے خسار میں سمیٹے وہ کانپتی ہوئی یہ سب سوچ رہی تھی کہ کمرے کا دروازہ کھلتے ہی ملک باسط اندر آیا تھا۔ مہرش کیا ہوا تمہیں؟ ملک باسط نے آگے بڑھ کر مہرش کے کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا جو مسلسل کانپ رہی تھی۔ مہرش بتاؤ کیا ہوا ہے تمہیں؟ ملک باسط کے دوبارہ پوچھنے پر مہرش نے سر اٹھا کر ملک باسط کی طرف دیکھا۔ وہ زمار، مہرش یہ کہتے ہوئے رو پڑی، اس کی اتنی ہمت میرے آفس میں آ کر تمہارے ساتھ بدتمیزی کرے؟ ملک باسط غصے سے کہتا ہوا وہاں سے اٹھا ہی تھا کہ مہرش نے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے روک لیا تھا۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ناول بہت اچھا ہے، دن بہ دن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، تو ایپیسوڈ پڑھ کر اپنی قیمتی رائے لازمی دیجیے گا، لائک کا بٹن لازمی پریس کیجیے گا، اور اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ میں انشاءاللہ کل حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔